बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद सलीम जो है वो मेरा नाम है और NA 242 और PS 112 से जो है वो मैं इस दफ़ा यानी कि कागज़ात नामज़दगी मैंने जमा करवाए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। बल्दिया टाउन से मेरा ताल्लुक़ है। पैदाइश मैंने यानी कि महाजर कैंप 2 नंबर के अंदर मेरी पैदाइश है और इब्तदाई तालीम भी मैंने बल्दिया टाउन से ही हासिल की। कराची यूनिवर्सिटी से मैंने मास्टर्स किया है IR के अंदर, इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर। इलेक्शन में आने का मकसद बेसिकली उसकी जो वजूहात हैं वो ये वजूहात हैं कि जब से मैं पैदा हुआ हूँ और अब आज इतना यानी कि 47 ईयर्स मुझे हो गए हैं इस बल्दिया टाउन में रहते हुए, तो मैंने बचपन से आज दिन तक इन माओं बहनों और अपने बड़ों को पानी के डब्बे लेकर पानी की तलाश के अंदर सरगदा देखा। वही गलियाँ टूटी फूटी शिकार, उसी तरीके से सीवरेज का निज़ाम आपका ख़राब, वही पसमानदगी जो 70 साल के साथ हमारे सियासतदान यहाँ पर आते हैं, वादे करते हैं और वादे करने के बाद फिर वो दोबारा पलट कर यहाँ पर लौट कर भी नहीं आते हैं। आज दिन तक हमारे बच्चे बुनियादी मसाइल से जो हैं यानी कि महरूम हैं, जो कि हमारा बुनियादी हक है। सेहत के ज़ुमरे के अंदर चले जाएं, हमारी जो डिस्पेंसरियाँ हैं वहाँ पर जो मंशियात के आमजगा बन चुकी हैं, वहाँ पर आपको डॉक्टर्स अच्छे नहीं मिलेंगे, आपको यानी कि दवाइयाँ नहीं मिलेंगी और जिस सतह के ऊपर हम अपनी बुनियादी वसाइल से जो है वो बिल्कुल मुबरन है। हर दफ़ा इलेक्शन आते हैं उसके अंदर नारे लगाते हैं और नारे लगाने के बाद फिर हम जो है वो फिर भूल जाते हैं और फिर दोबारा आके वो हमसे वादे करते हैं और हमसे वोट लेकर चले जाते हैं। आप सड़कों की हालत देख लें, आप यहाँ का सीवरेज का निज़ाम देख लें, आप यहाँ के ग्राउंड्स देख लें जो कि एक यूथ के लिए, नौजवानों के लिए बहुत ज़रूरी है। पार्क्स देख लें, अगर कोई चंद एक पार्क्स बने हुए हैं तो उनके अंदर हम टिकट्स के बगैर अंदर दाखिल नहीं हो सकते। कुमारवाड़ा, गौस नगर, ये ऐसी आबादियाँ हैं कि जहाँ पर लोग मीठे पानी को यानी कि साफ़ सुथरे पानी को तरसते हैं। इन घरों के अंदर गंदे नालों की जो है वो पानी की सीवरेज के पानी जो है वो इनकी पानी की लाइनों के अंदर जो बात है। तो मैंने इस दफ़ा सोचा कि मैं इस दफ़ा खुद बल्दिया टाउन का बेटा ग्राउंड के अंदर उतरूँगा और यहाँ के बच्चों को, जो लोग कहते हैं कि ये काम नहीं हो सकता, उनको ये काम अपनी मदद आप करके दिखाऊंगा। तो मैं बल्दिया टाउन के अंदर सिर्फ 5 चीज़ों के ऊपर काम करूंगा। सबसे पहले सरकारी स्कूलों को मैं ठीक करूंगा, उनको एक मॉडल स्कूल बनाऊंगा और चाहे वो मॉडल स्कूल मुझे अपनी सतह के ऊपर कहीं बाहर से कुछ भी डोनेशन लेके करना पड़े, मैं उन स्कूलों को इंशाअल्लाह ताला ठीक करूंगा। उसके बाद सरकारी डिस्पेंसरीज, हॉस्पिटल्स, उनको मैं ठीक करूंगा। उसके बाद पार्क्स, क्योंकि सेहतमंद माहौल फराम करना भी हमारी जिम्मेदारी है। बच्चों के लिए, खवातीन के लिए पार्क्स होंगे और फ्री ऑफ कॉस्ट पार्क्स होंगे। उसके ऊपर किसी किस्म का टिकट नहीं होगा, क्योंकि पार्क्स जो है वो पब्लिक प्रॉपर्टी है, कोई प्राइवेट सेक्टर की प्रॉपर्टी नहीं है। हुकूमत फंड देती है, इसके अंदर आपके गार्डनर मौजूद होते हैं, वो तनख्वाह लेते हैं, इसके ऊपर आपके चौकीदार होते हैं, वो उस चीज़ की तनख्वाह लेते हैं। तो ये बाकायदा तौर के ऊपर एक प्लान के तहत ये 5 जो मैंने मंशूर तैयार किया, उस 5 रुकनी मंशूर के ऊपर मैंने काम करना है। चौथा, यहाँ की सड़कों को और यहाँ के सीवरेज के निज़ाम को जो है वो ठीक करना है कि सड़कें जिस तरीके से टूट फूट का शिकार हैं, सीवरेज जिस तरीके के साथ टूट फूट का शिकार हैं, और जो पानी के निज़ाम को हम सब मिलकर ठीक करेंगे। हम मिलकर अपने बल्दिया को बनाएंगे। किस तरीके से बल्दिया को बनाएंगे कि हर घर के अंदर सिर्फ पानी का एक कनेक्शन होना चाहिए। 5वां जो मेरा मंशूर है कि जो आपके ग्राउंड्स हैं, जो हमारे यहाँ पर एक इतना बड़ा बल्दिया टाउन के अंदर इंटरनेशनल स्टेडियम मौजूद है जिसके ऊपर किसी की कोई तवज्जो मौजूद नहीं है, तो जब हम उस इंटरनेशनल स्टेडियम को बनाएंगे तो ये जो यूथ इस वक्त बड़ी तेजी के साथ हमारी जो है ड्रग्स में और दूसरी किस्म की एक्टिविटीज के अंदर इन्वॉल्व हो चुकी है, जब वो खेलों के ग्राउंड की तरफ रुख करेंगी तो ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर आपको एक सेहतमंद बच्चा निकलेगा। हम सब मिलकर अपने बल्दिया को बनाएंगे और खान साहब के विजन को आगे की तरफ लेकर जाएंगे। अच्छा सर, मेरा आपसे ये सवाल है कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात कर रहे हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो टाउन की सतह पर या मैं डिस्ट्रिक्ट की सतह पर बात कर लूँ तो वो ये क्लेम करते हैं कि सर सलीम जो है वो पीपल्स पार्टी के लिए वर्क करते हैं और उनको जो है वो PTI में हम तस्लीम ही नहीं करते हैं। तो आप फिर कैसे समझते हैं कि आपको PTI से टिकट भी मिल जाएगा और आप इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेंगे? तो इस पर आप थोड़ा वजाहत करें। और आपने बल्दियात में जो पीपल्स पार्टी के लिए वर्क किया था, अब कोई भी उम्मीदवार हो सकता है, तो उसकी वजूहत क्या थी? देखिए मैं आपको बताऊं, अव्वल तो ये जो 3-4 लोग हैं
ان کو میں جواب دینا ویسے ہی پسند نہیں کرتا، لیکن آج آپ نے سوال پوچھ لیا تو آپ کے چینل کے توسط کے ساتھ میں یہ بات بتا دوں، لازمی نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر میرے پاس کوئی عہدہ ہو، میں اپنے گھر پہ جھنڈا لگاؤں، یا میں 18 سال سے میں پاکستان تحریک انصاف کے ہر جلسے کو میں اور میری فیملی اٹینڈ کرتی رہی ہے، ٹھیک ہے، اور میں نے کبھی بھی کرپٹ لوگوں کا یا کرپٹ مافیا کا میں نے ساتھ نہیں دیا۔ آپ جو کہتے ہیں کہ جی میں نے پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ نہیں دیا، میں نے آپ سے کیا عرض کی کہ جو علاقے کے لیے اچھا کام کرے گا، چاہے وہ اس کا تعلق پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو یا کسی اور پارٹی کے ساتھ ہو، تو اس کے ساتھ یعنی کہ اس کام کے اندر ہم لازمی شامل ہو سکتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ روبی موڑ کے اوپر جب پانی کا ایک کھڈا بن چکا تھا، روزانہ وہاں پر گاڑیاں کلٹی ہوتی تھی، ساری چیزیں ہوتی تھی، اس مسئلے کو جب میں نے اپنی مدد آپ کے تحت وہاں پر اجاگر کرنا شروع کیا، اور جب ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت کام کرنا شروع کیا، وہ ایک بڑا مسئلہ تھا، اس کے اندر آپ کی سیوریج کی لائن کا مسئلہ تھا، اس کو ہم بغیر اسٹیٹ کے حل نہیں کر سکتے تھے۔ جیسے آپ نے کہا نا کہ وداؤٹ اسٹیٹ آپ کیسے کر سکتے ہیں، اب مجھے پتا تھا کہ یہ میرا رائٹ ہے، میں نے وہاں پہ ڈی سی کو انوالو کیا، میں نے وہاں کے ایم پی اے کو انوالو کیا، میں نے وہاں کے چیئرمین کو انوالو کیا، ان سب کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھا، وہ عہدوں کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے، میں نے ان سے کہا کہ یہ آپ کا کام ہے، انہوں نے وہ کام کر کے دیا، اس سے میں پاکستان پیپلز پارٹی کا نہیں ہوا۔ اور دوسری جو آپ بات کرتے ہیں کہ جو میں نے وہاں کے کینڈیڈیٹ کو جو سپورٹ کیا، آپ نے وہاں پر اس حلقے کے اندر میرٹ کا ریشو کیا رکھا؟ ایک وہ شخص جو پہلے بھی اس علاقے کا وائس چیئرمین رہا، اس نے اس علاقے کے لیے کوئی کام نہیں کیا، دوسری پارٹی سے اٹھ کر آتا ہے، 3 ماہ ہوتے ہیں اس کو جوائننگ دیے ہوئے، اور آپ اس کو جو ہے وہ پارٹی کے اندر شامل کر کے وائس چیئرمین کا ٹکٹ دے دیتے ہیں۔ وہاں پر اس سے پہلے پارٹی کے بہت سارے لوگ موجود تھے، امیر عمر کیسرانی موجود تھا، طاہر نیازی موجود تھا، اور ایسے کئی لوگ موجود تھے کہ ریحان اکرم راجپوت موجود تھا، آپ لوگوں نے ان کو ٹکٹ کیوں نہیں دیا؟ پھر جو دوسرا بندہ تھا وہ آپ کے NA 249 کا کوارڈینیٹر تھا، اس نے علاقے کے لیے کیا کام کیا؟ آج بھی آپ دیکھیں کہ لوگوں کے پاس جب آپ جاتے ہیں تو وہ آگے سے کیا کہتے ہیں کہ جی وہ واڈا نے جو فنڈ دیا تھا وہ کن لوگوں کے پاس گیا تھا، ان لوگوں نے کیا کام کیا۔ باقی اگر آپ اس بلدیاتی الیکشن کی بات کرتے ہیں تو باقی جتنے بھی امیدوار ہیں ان سے آپ پوچھ لیں کہ باقاعدہ طور کے اوپر میں نے ان کے لیے کمپین بھی کی، ان کے لیے کام بھی کیا، مالی طور کے اوپر بھی، فزیکل طور کے اوپر بھی، ان کی ہر ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو رہا پاکستان تحریک انصاف کی۔ بالکل جی ہاں، آپ پوچھ سکتے ہیں فضل شریف خٹک سے رشید آباد کے اندر، آپ چھما سے پوچھ سکتے ہیں، آپ اور جتنی یوسف فیصل نیازی سے پوچھ سکتے ہیں جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ تھے، میں نے تمام ان کی جتنی بھی ان کی ضروریات تھی، ان کو مالی طور کے اوپر مدد کی ضرورت تھی، ان کو افرادی قوت کی ضرورت تھی، ان کو ٹیکنیکل سپورٹ کی ضرورت تھی، میں نے ان کو تمام لوگوں کو دی۔ لیکن چند ایک لوگوں کی وجہ سے وہ میری تصویریں کھینچ کے اوپر بیچتے ہیں۔ دیکھیں جب آپ سیاسی سطح کے اوپر آتے ہیں نا تو آپ کو ہر بندے سے ملنا پڑتا ہے، ہم مقامی سطح کے اوپر رہنے والے لوگ ہیں۔ اب میڈیا کے یہاں پر اگر سارے لوگ آئیں گے، اس میں سے کسی کا تعلق فلاں چینل سے ہوگا، فلاں چینل سے ہوگا، ایک چینل اگر میرے خلاف رپورٹنگ دے رہے تو میں اسے اٹھا کے کیا دفتر سے باہر کر دوں گا؟ اس کا حق ہے کہ وہ آ کے اس چیز کو کوریج کرے۔ اچھا سر، ایک اور چھوٹا سا سوال ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف سے آپ کو ٹکٹ نہ ملا تو پھر آپ کا اگلا آپشن کیا ہے؟ میں بالکل جو ہے وہ انشاءاللہ امید تو یہی ہے کہ ٹکٹ ملے گا، اور پھر دیکھیں گے کہ کینڈیڈیٹ اگر اس کیپیبل ہے کہ جناب جو ہے وہ آگے جا کے بلدیہ ٹاؤن کی عوام کو اور خان صاحب کو ریپرزینٹ کر سکتا ہے، یہ نہ ہو کہ بعد میں جا کے ڈرا کریں گے یا آزاد لڑیں گے، آپشن کیا ہے آپ کے پاس؟ میں یہ سوال کر رہا ہوں۔ وڈرا کر جاؤں گا پھر ڈیفینیٹلی طور کے اوپر۔ اگر پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ کسی اور کو گیا تو آپ دیکھیں وہ اس کے اوپر ایک کینڈیڈیٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، کیونکہ کینڈیڈیٹ جو ہے وہ آپ کا علاقائی ہونا چاہیے۔ کینڈیڈیٹ کتنا پاورفل ہے وہ یہ تو نہیں ہے کہ پہلے کی طرح جیسے جا کے کرپشن زدہ لوگوں کے ساتھ مل جاتا ہے، یا اس کے جو ارد گرد رہنے والے لوگ ہیں یا جو اس کے انویسٹر ہیں وہ اس کو کیوں منتخب کروانا چاہ رہے ہیں، یہ اس کی ڈیپینڈ کے اوپر ہے کہ اگر وہ بلدیہ ٹاؤن کے لیے بہتر ہے، مثبت ہے، بلدیہ ٹاؤن کے لیے کام کرنا چاہتا ہے تو میں اس کے سینہ بہ سینہ یعنی شانہ بہ شانہ کام کروں۔